बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम इंग्लैंड। जनाब, जब भी हम पाकिस्तान के मसाइल का ज़िक्र करते हैं तो कुछ पहाड़ी कश्मीरियों या वादी जम्मू कश्मीर के लोगों और कुछ वैसे ही लोगों के दिलों में पेट में दर्द में शुरू हो जाता है। वो कहते हैं, ये पाकिस्तान का नाम क्यों ले लिया? जी, आप सिर्फ कश्मीर का ज़िक्र करें। इन इन्वर्टेड कोमा जाहिलों के ज़हन में ये है कि हम सुबह और शाम जो तस्बीह करें, कश्मीर कश्मीर कश्मीर, या जम्मू एंड कश्मीर जम्मू कश्मीर, सुबह भी करें 100 बार शाम को करें तो मसला हल हो जाएगा। इनको ये नहीं मालूम कि पाकिस्तान एक मसले का फ़रीक है, एक काबज़ है। पाकिस्तान में होने वाले जितने भी मसाइल हैं, उनका असर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बल्कि हम पर डायरेक्टली पड़ता है। और ये नहीं हो सकता है कि पाकिस्तान में एक मुसीबत आए या कोई मसला आए, वो कोआला के उस तरफ रहेगा और इधर नहीं आएगा सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर में, या मंगला सॉरी जो पुल है उसके इस तरफ नहीं आएगा। हर सूरत आएगा, ठीक है? और इसी तरीके से जो वादी कश्मीर है या दूसरे इलाके हैं, उनमें भी असर पड़ता है। तो पाकिस्तान के जो मसाइल हैं या पाकिस्तान में जो तबाही आने वाली है या पाकिस्तान की जो यानी खराबियाँ होने वाली हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसका पूरा असर जो है खित्ते पर पड़ेगा, यानी साउथ ईस्ट पर पड़ेगा। लेकिन हमारे जो हैं ये क्या कहते हैं, सकरात हैं, बकरात हैं, वो कहते हैं ना, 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 पाकिस्तान के बारे में बात नहीं करनी। आप सिर्फ़ जम्मू कश्मीर की मंत्रा ना बोलते रहें, ऐसा नहीं होता। तो मसलन आम तौर पर कहा जाता है कि जब रोम जल रहा था, तो नीरू जो है बंसरी बजा रहा था। इसी तरह पाकिस्तान का जो नीरू है, वो बंसरी बजा रहा है। उसको कोई गर्ज नहीं है, वो सुना है, कश लगाता है या वो पता नहीं क्या-क्या करता है, मुझे पता नहीं इसका। लेकिन उसके बारे में ये कहा जाता है कि उसको ये है कि अहमद मीर को कैसे लटकाना है, दूसरे को कैसे पकड़ना है, और जो अपोज़िशन है उसको कैसे तंग करना है, किस-किस को पकड़ना है, जेल में देना है। जितने भी आदमी उसने पकड़े हैं, कहता है ये करप्शन के चार्ज में पकड़े हुए, किसी पर आज तक कोई जुर्म साबित नहीं हुआ। लेकिन जो हैं नीरू साहब हैं, वो अपने अर्थों से बाज नहीं आ रहे। पाकिस्तान के इर्द-गिर्द और पाकिस्तान के अंदर खित्ते में आग लगी हुई है एक लिहाज से। लेकिन ये है कि ये कहते हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इससे उनको उनको इससे खुशी होगी कि इतने जो जर्नलिस्ट हैं उनको पकड़ लिया, ये कानून पास कर लिया जिसके ज़रिए उनको उनका नाटका बंद किया जा सकता है। इतने जो है ना आदमी जो है ना एफआईए या नैब जो है ना फलाँ लीडर को पकड़ लेगी। तो कितनी प्रायोरिटीज़ हैं, कितना छोटा आदमी है ये, कितनी छोटी सोच है इसकी। पता नहीं कौन सी झाक मारता रहा ये ऑक्सफोर्ड में जाकर, कुछ समझ नहीं आती ये क्या करता रहा है। तो अब कहने का मसला ये है कि पाकिस्तान में देखिए यहाँ पर जो मसाइल हैं, इस वक़्त जब यानी नवाज़ शरीफ ने जब ये कहा था कि वी नीड टू सॉर्ट आउट आवर हाउस इन ऑर्डर, इसको हाउस को इन ऑर्डर रखना पड़ेगा। तो तूफ़ान खड़ा हो गया था, जी ये बड़ी तौहीन हो गया और पता नहीं कौन से कौमी राज़ अफ़शा हो गए। अब यानी सारे आदमी कह रहे हैं कि जी हमें अपने हाउस को इन ऑर्डर करना है। उसने सिर्फ़ ये है कि 5 साल पहले कह दिया था। उसका विज़न था, सोच थी, उसको मसाइल का यानी अदराक था। यहाँ पर जाहिलों की पूरी फ़ौज इकट्ठी है और जाहिलों की जो फ़ौज है वो उन्होंने अपने जाहिलों की एक और फ़ौज तैयार की हुई है, पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान के बाहर भी। तो ये लोग तो यानी पाकिस्तान को भी और पूरे खित्ते को भी आग लगाने के लिए तैयार बैठे हुए हैं और उसके लिए उस घेरा जो है तंग होता जा रहा है। फिर मैं ये आखिर में ये कहूँगा कि आपको पता होना चाहिए, इस टॉपिक पर आखिर में ये कहूँगा कि ये पता होना चाहिए कि अमेरिका के अफ़गानिस्तान से जाने के बाद, बल्कि उसके जाने से पहले ये सिलसिला शुरू हो गया था। लोग अपनी-अपनी स्ट्रैटेजी बना रहे थे। लेकिन पाकिस्तान के अंदर स्ट्रैटेजी क्या बन रही थी कि कौन से सहाफ़ी को पकड़ना है, कौन से लीडर को पकड़ना है, कौन सी ऐसी चीज़ करनी है जिससे डायवर्शन हो जाए, कितने झूठ बोलने हैं और कितने-कितने जो है ना बनाने हैं स्पेशल जो है बनाने हैं, मशीर बनाने हैं, वो क्या-क्या काम करेंगे। यानी प्रायोरिटी पाकिस्तान के मसाइल जो हैं उन वो प्रायोरिटी पाक इनकी नहीं है। और किस तरीके से किसको पकड़ना है, अभी उनको ये है कि किसी भी तरीके से है विद हुक या क्रुक जो है ना, किसी तरीके से हमने जिसको पीओके कहते हैं उसके जो सिलेक्शन है उसको हमने जीतना है, उसके लिए पीछे पड़े हुए हैं। ऐसे-ऐसे यानी क्या कहूँगा, ऐसी-ऐसी चीज़ों को भेजा जाता है सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर में शायद लोगों को डराने के लिए। वही आप अपने मसाइल हल करें, सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर को अपने मसाइल हल करने दें। तो दूसरी बात ये आ रही है कि कुछ मैं समझता हूँ कि अगेन जाहिलों की जो टीम है वो कहते हैं, "ओ जी तालिबान ने वाह खान पर कब्ज़ा कर लिया।" तो बस जैसे कि वाह खान पर कब्ज़ा हो गया तालिबान का, तो सारे मसाइल हल हो गए। इनको शायद पता नहीं है कि वाह खान की पट्टी ये क्यों बनाई जो है ना पैदा की गई थी। ज़ाहिर है कि ये अफ़गानिस्तान का हिस्सा है और ये भी पता होना चाहिए कि उस वक़्त ग्रेट गेम जो थी ब्रिटिश एंड द सोवियत एम्पायर के दरमियान, सोवियत रशिया जो है,
ان کو روکنے کے لیے سوویت رشیا سے پہلے کی بات کر رہا ہوں میں، سوری اس کے پہلے کی بات کر رہا ہوں، جب روس جو ہے نا ادھر سے بڑھ رہا تھا اور ادھر سے برٹش راج بڑھ رہا تھا، تو ان کو یہ تھا کہ دونوں کا آپس میں ٹکراؤ نہ ہو جائے، تو بفر اسٹیٹ جو ہے بنا دی گئی تھی افغانستان کو، اس سے آگے نہ وہ آئیں نہ ہم جائیں گے۔ پھر چونکہ جموں کشمیر جو ہے یہ ایک علیحدہ ریاست تھی، اور یہ لداخ کا علاقہ یا گلگت بلتستان کا علاقہ یہ ریاست جموں کشمیر کا حصہ تھا، تو اس لحاظ سے اور یہ اس کو دور کرنے کے لیے جو ہے نا تاجکستان سے یا سینٹرل ایشیا سے دور کرنے کے لیے واغ خان کی جو پٹی ہے یہ کریٹ کی گئی تھی، یہ چھوٹی سی ہے 13 کلومیٹر اس کی چوڑائی ہے صرف، تو اس لیے کی گئی تھی تاکہ دونوں رشیا اور برٹش جو امپیریلزم ہے یا راج ہے اس کے آپس میں ٹکراؤ نہ ہو۔ اب اگر انہوں نے یہ کر دیا ہے تو دیکھیے چائنا کا جو لنک بنتا ہے افغانستان میں وہ اسی سے بنتا ہے، وہاں پر چوڑائی ذرا زیادہ ہے کہ جہاں پر چائنا کا لنک ہے، اگر یہ قبضہ تو ہو گیا، قبضہ تو ہو گیا، انہوں نے بغیر ایک فائر کیے قبضہ کر لیا ہو گیا، تو اس کا کیا اثر پڑے گا؟ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس جو گلگت بلتستان کے ذریعے آپ سینٹرل ایشیا میں ڈائریکٹ جا سکتے تھے، ٹھیک ہے، اور تاجکستان پورا سینٹرل ایشیا جو ہے نا ایکسیس تھی، اور اسی لیے اس کی امپورٹنس بہت بڑھ گئی ہے، اور اس لیے سے بھی بڑھ گئی ہے کہ یہ چائنا کے ساتھ بھی ملتا ہے۔ اگر یہ یہاں پر آ گئے ہیں طالبان، تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ اگر کوئی چاہے تو وہ اس طریقے سے بھی انفلٹریشن کافی ہو سکتی ہے، لداخ میں جائے گی، پھر وہ آگے رستہ سارا جو کہاں جاتا ہے LOC کہاں زیادہ دور نہیں ہے، چلے جائیں گے ادھر بھی وہ، تو اس لحاظ سے یہ پرابلم ہمارے لیے کریٹ ہوں گے۔ لوگوں نے کہا تھا اس وقت، ایک برٹش رائٹر تھا اس نے کہا تھا کہ جب یہ ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ جو اس کو گریٹ گیم کہتے تھے کہ اینڈ آف گریٹ گیم ختم ہو گئی ہے اس کی کتاب میں۔ تو میں نے جو غالباً 10 سال پہلے 2010 کی بات ہوگی میں نے ایک کتاب لکھی تھی، تو میں نے کہا تھا کہ گریٹ گیم ختم نہیں ہوئی تھی، یعنی اب جو ہے ایک نیا جو ہے چیپٹر اس کا شروع ہو رہا ہے، نیا راؤنڈ شروع ہو رہا ہے، یہ میں نے 2010 میں کہا تھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیا جو چیپٹر ہے یا نیا راؤنڈ ہے وہ شروع ہو چکا، اور یہ بڑا خوفناک ہوگا۔ اس کے لیے تیاری کرنے کی ضرورت تھی پاکستان کو بھی، انڈیا کو بھی، اور دوسرے لوگوں کو بھی، لیکن یہاں پر پرائرٹیز ہو رہے ہیں، کس کو انڈیا کا ایجنٹ کہنا ہے، کسی کو برٹش ایجنٹ کہنا ہے، یا کس کو پکڑنا ہے، کسی کو چرچ کے کیس میں پکڑنا ہے، کسی کو کہنا ہے ہاں جی بھی آپ کا آرٹیکل جو ہے نا وہ جنگ میں نہیں آنا چاہیے یا جیو میں نہیں آنا چاہیے، تو یہ پرائرٹیز ہیں، یا یہ ہے کہ بلوچستان کو کیسے گھیرے میں لینا، ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش نہیں کرنی، لیکن ان کو گھیرے میں کیسے لینا، ان کو کہتے ہیں دوسرے لفظ میں جال ان پر کیسے پھینکنا، اس طریقے سے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ قبضہ واغ خان پر اگر ہوا ہے تو یہ طالبان کا ہوا ہے، ریممبر طالبان کا اپنا ایک ایجنڈا ہے، ٹھیک، وہ ایجنڈا جو ہے وہ پاکستان کے ایجنڈے سے ضروری نہیں کہ وہ مطابقت رکھتا ہو، ان کا اپنا ایجنڈا ہے، ان کی اپنی پرائرٹیز ہیں، پاکستان کی اپنی پرائرٹیز ہیں۔ یس پاکستان ہیز سکسیسفلی یوز دیم اوور دی ایئرس، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ طالبان وہ طالبان نہیں رہ گئے جو 90s میں ہوا کرتے تھے یا 5-10 سال پہلے ہوا کرتے تھے۔ دے ہیو میچورڈ، ان کی جو پالیٹکس ہے وہ بھی میچورڈ ہو گئی ہے، ان کی جو کانٹیکٹس ہیں وہ بھی کافی مضبوط ہو گئے ہیں، تو پاکستان کو اپنی خیر بنانی چاہیے، ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ دوسروں کے لیے گڑھا کھودیں گے تو شاید بھی وہ گر جائے گا، یہ ہو سکتا ہے کہ اس گڑھے میں خود ہی نہ گر جائیں۔ پھر وہ ہلری کلنٹن کی بات آتی ہے کہ پاکستان کی پالیسی ایسی ہے کہ آپ نے بیک یارڈ میں سانپوں کو پالیں گے، ان کی پرورش ہوگی، اس امید پر کہ جو سانپ ہیں ان کو نہیں لڑیں گے، پاکستانی کو نہیں لڑیں گے، وہ پڑوسیوں کو لڑیں گے، وہ پڑوسی بھی وہ جو ان کو پسند نہیں ہے، مثلا انڈیا کو لڑیں گے، ٹھیک ہے، چائنا کو نہیں لڑیں گے، یا افغانستان کے کچھ لوگوں کو لڑیں گے اور کچھ کو نہیں لڑیں گے۔ سانپ یہ جو ہے نا تشخیص نہیں کرتے، اس طریقے سے وہ ڈیفرینشیٹ نہیں کر سکتے، سانپ نے کاٹنا ہوتا ہے، تو یہ جو سانپ ہیں وہ بھی کاٹیں گے، اور یہ جو گڑھے آپ کھود رہے ہیں خطرہ یہ ہے کہ افراتفری میں، پینک میں آپ خود ہی اس گڑھے میں نہ گر جائیں۔ I leave it at that. Again, if you have any questions, and even if you have criticism to make, and do it, of course, logically and politely. And if you like the program, do subscribe it. And I'll see you again with another program. Look after yourself.